हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल द कुकिंग क्रश एंड ब्लॉग। तो अभी हमारा चल रहा है उम्रे का ब्लॉग। तो उम्रे के ब्लॉग में आज के ब्लॉग में है मदीना की ज़ियारत। तो इस ब्लॉग में मुझे कुछ ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं है। जो भी कुछ है जो हमें ज़ियारत कराने ले गए थे वो डिटेल में सब चीज़ें बताएंगे। तो आपको बस इतना करना है कि ध्यान से इस पूरे ब्लॉग को सुनना, और नेक्स्ट ब्लॉग आगे जल्दी ही कंटिन्यू होगा इसके साथ का। तो उसके लिए भी आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ना, पास ही बेल आइकन उसको ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आपका कुछ भी मिस ना हो इस बारे में डिटेल में। माशाल्लाह से बहुत अच्छे से तफसीर से बताया गया है, तो ध्यान रखिएगा और स्टे ट्यून। मिलते हैं आगे इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में। दुरूद और सलाम वाला शहर इसलिए कि प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी यहीं पर तशरीफ फरमाए, रोज़ा अक़दस भी यहीं पर है, दुरूद और सलाम वाली वही भी यहीं पर नाज़िल हुई थी। कुरान पाक में आयत मुबारक आई, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। दुरूद और सलाम पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला सय्यिदिना मुहम्मद। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि या सय्यदी या हबीबल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, ऐ ईमान वालों, मैं और मेरे फरिश्ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दुरूद और सलाम भेजते हैं। ऐ ईमान वालों, तुम भी दुरूद और सलाम भेजा करो। एक मरतबा दुरूद और सलाम पढ़ने से 10 नेकियां हमारे नाम अमाल में लिखी जाती हैं, 10 गुनाह माफ़ हो जाते हैं, 10 दर्जात बुलंद हो जाते हैं। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, आप बातों की खामोशी कर लें, मोबाइल साइलेंट पे लगा लें, ज़बान की खामोशी मत करें, इसलिए कि आप दुरूद और सलाम पढ़ते रहेंगे, हम सब पर अल्लाह ताला की रहमतों का नज़र होता रहेगा। पहले एक आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, जहाँ पर हमारी गाड़ी रुकनी है, आपने उतरना है, उतरने वाली इशारात पर टाइम जितना आप मांगेंगे इंशाल्लाह आपको उतना ही टाइम दूंगा। आपने यही ताउन करना है कि वक्त की पाबंदी करके जाना है, वक्त से आना है। अगर टाइम की पाबंदी करके आप आएंगे तो इंशाल्लाह हमारी तमाम गाड़ियाँ खुशनूदी के साथ हो जाएंगी, और जोहर की नमाज से पहले इंशाल्लाह 11 के लगभग हम वापसी आ जाएंगे अपने होटल पर। आपने रेस्ट करना है, उसके बाद जोहर की नमाज हरम पाक में मस्जिद नबी में अदा करनी है। मेहरबानी। आने वाली जो हमारी ज़ियारत है वो है मस्जिद कुबा। इंशाल्लाह हर ज़ियारत की आपको कुरान और हदीस के मुताबिक खड़ी लगन करूँगा और ज़ियारत कराऊँगा। आने वाली जो ज़ियारत है वो है मस्जिद कुबा, इस्लाम की पहली मस्जिद जो तकवा और परहेज़गारी से तामीर हुई। इंशाल्लाह वहाँ पर आपको उतारेंगे। आपने जाना है 2 रकात नफल तहय्यतुल मस्जिद को अदा करना है, मकबूल उम्र का सवाब है। उससे पहले रास्ते में आएगा बाग हज़रत सैयदना सलमान फारसी रज़ियल्लाहु अन्हु का अजवा खजूर वाला बाग, और उस बाग के आगे है खाके शिफा का मैदान, उसकी भी इंशाल्लाह ज़ियारत कराऊंगा। हज़रत सैयदना सलमान फारसी रज़ियल्लाहु अन्हु लंबी उम्र वाले सहाबी थे, जिनकी उम्र तकरीबन 350 साल बताई जाती है। मुल्क फारिस के रहने वाले थे, ईरान का पहला नाम फारिस। जरा तवज्जो करना है, मेरे साथ बैठना है, इंशाल्लाह आप जागते रहेंगे तो आपको पता चलेगा कि वाकई हमने ज़ियारत की। हज़रत सैयदना सलमान फारसी मुल्क फारिस के रहने वाले थे, ईरान का पहला नाम फारिस। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले उनको दीन से लगाव था। एक ईसाई पादरी से दीन की तालीम ले रहे थे। ईसाई पादरी ने कहा, ऐ सलमान, तुम्हारी उम्र लंबी है, मेरा वक्त अनकरीब अखीर है, अनकरीब आखिरी ज़मान का नबी का ज़हूर होने वाला है, खातमुल अंबिया का ज़हूर होने वाला है। उनका नाम होगा नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मक्का पाक से हिजरत करके मदीना मुनव्वरा तशरीफ फरमाओ। ऐ सलमान, तुम्हारी उम्र लंबी है, अगर तुम्हारी जिंदगी में खातमुल अंबिया का ज़हूर हो जाए तो उनकी 3 निशानियां हैं, वो निशानियां देखना और उन पर ईमान लाना। पहली निशानी सदका नहीं लेंगे, दूसरी निशानी हदिया कबूल कर लेंगे, तीसरी निशानी कांधों के दरमियान मोहर नबूवत होगी। हज़रत सैयदना सलमान फारसी रज़ियल्लाहु अन्हु इसी इश्क में, मोहब्बत में फारिस ईरान से चल पड़े। एक काफिला आ रहा था काफिले वालों के साथ, तो काफिले वालों ने बेचना शुरू कर दिया। थोड़े आदमी दे रहा, तो काफिले वालों ने बेचना शुरू कर दिया। बिकते बिकते मदीना शहर में आप, मदीना का पहला नाम भी यसरब था और खजूरों वाला शहर भी शुरू से ही मशहूर था। तो मदीना पाक में तशरीफ फरमा हो गए, यहूदी सरदार के पास बिके हुए थे, गुलाम थे, इसी इंतजार में थे कि आखिरी ज़माना नबी है, मैं उनकी 3 निशानियां देखूं और उन पर ईमान लाऊं। आखिरकार वक्त आ गया जब सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का पाक से हिजरत करके मदीना मुनव्वरा तशरीफ फरमा हुए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पहला क़याम था मस्जिद कुबा वाली जगह पर, हज़रत अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु के घर पर। जब हज़रत सैयदना सलमान फारसी रज़ियल्लाहु अन्हु को पता चला कि प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
मदीना पाक में तशरीफ फरमा हो चुके हैं, तो उन्होंने अपने यहूदी सरदार के बाग में से कुछ खजूरें ली, हज़रत सलमान फारसी ने कुछ खजूरें ली और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया, सलमान ये क्या लाए हो? कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये चंद खजूरें मैं लाया हूँ हदिया के तौर पर, तोहफा के तौर पर, पहली निशानी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया सदका मुझ पर और मेरी आल पर हराम है, गरीब यतीम मस्कीन लोग खा सकते हैं। उस दिन चले गए, दूसरे दिन फिर कुछ खजूरें ली और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए। आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ सलमान आज क्या लाए हो? कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये चंद खजूरें मैं लाया हूँ हदिया के तौर पर, तोहफा के तौर पर। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदिया कबूल कर लिया, खुद भी तनावल हो गया, यानी खुद भी खाया, प्यारे सहाबा को भी दिया। दो निशानियां पूरी सदका नहीं लेते, हदिया कबूल कर लेते हैं। तीसरी निशानी मोहर नबूवत की, समझ तो आ रही है ना? आ रही है समझ? तीसरी निशानी मोहर नबूवत की, हजरत सैयदना सलमान फारसी रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं मैं अपने यहूदी सरदार के बाग में मौजूद था। एक रिवायत में है बाग में, दूसरी रिवायत में आता है मस्जिद नबवी में। बहरहाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमाते, कुर्ता पाक उतारा हुआ था। हजरत सैयदना सलमान फारसी रज़ियल्लाहु अन्हु बाग में मौजूद थे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां पर तशरीफ फरमा हुए। कुर्ता पाक उतारा हुआ था और कांधों पर काली कमरी वाली चादर रखी हुई थी। चादर पाक से कांधों के दरमियान मोहर नबूवत छुपी थी। हजरत सैयदना सलमान फारसी रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं मैं अभी दिल में ख्याल कर रहा था, सोच रहा था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कांधों से अपने काली कमरी वाली चादर हटा दें और घूमकर अपने पीठ मुबारक, पुश्त मुबारक मेरे मुंह के सामने कर दें, मोहर नबूवत मेरे मुंह के सामने आए, मैं उसको बोसा दूं और चूम लूं। अभी यही ख्याल कर रहा था, तवस्सुत कर रहा था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कांधों से अपनी काली कमरी वाली चादर हटा दी, घूमकर अपनी पीठ मुबारक, पुश्त मुबारक मेरे मुंह के सामने कर दी, मोहर नबूवत जो ही मेरे मुंह के सामने आई, मैंने उसको बोसा दिया और चूम लिया। चूमने के बाद मैंने कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे कलमा पढ़ाइए, मुसलमान होना चाहता हूँ। आपने कलमा पढ़ाया, मुसलमान हो गए। मुसलमान होने के बाद हजरत सैयदना सलमान फारसी रज़ियल्लाहु अन्हु अपने यहूदी सरदार के पास गए, कहा है सरदार एक तो मैं बूढ़ा हो चुका हूँ, 350 साल हमारे बूढ़ा हो चुका हूँ, दूसरे नंबर पर मैंने कलमा पढ़ लिया है, मुसलमान हो गया हूँ, मुझे आज़ाद कर दो, बकिया ज़िंदगी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में गुजारना चाहता हूँ। तो यहूदी सरदार क्या कहता है? वो कहता है मेरी 3 शर्तें हैं वो पूरी कर दो फिर आज़ाद करूँगा। अपने राइट पर उल्टा पर देखें मस्जिद बिलाल आ चुकी है, मस्जिद बिलाल की ज़ियारत करते हैं। यहाँ ये तारीखी मस्जिद नहीं है, यहाँ पर उनका घर था, घर नहीं था, उन्हीं की याद में मस्जिद बनाई है। नीचे शॉपिंग सेंटर है, ऊपर मस्जिद बनी है। ये सामने उल्टा पर फजीलत भी सुनते जाए, ये मस्जिद बिलाल है। तो हजरत सैयदना सलमान फारसी रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, यहूदी सरदार से कहा मैंने कलमा पढ़ लिया है, मुझे आज़ाद कर दो, बकिया जिंदगी में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में गुजारना चाहता हूँ। तो यहूदी सरदार क्या कहता है? वो कहता है मेरी 3 शर्तें वो पूरी कर दो फिर आज़ाद करूँगा। शर्तें क्यों बता रहे हैं कि हजरत सैयदना सलमान फारसी भले बूढ़े आदमी थे, काम ईमानदारी से करते थे, जज्बे के साथ करते थे, 3-3.5 साल मर गए तो काम ईमानदारी से करते थे। उस यहूदी सरदार का मकसद ये था शर्तें ऐसी बताऊं जो ना पूरी कर सके ना आज़ाद हो, मेरे पास गुलाम रह जाए। तो शर्तें मुश्किल से मुश्किल बता रहा है। वो कहता है पहली शर्त, वो कहता है मेरी बंजर जमीन पड़ी है। हज़रत सलमान फारसी का बाग बंजर जमीन थी। बंजर जमीन में कुछ भी नहीं होता है, ना फसलें होती है, ना दरख्त होते हैं, ना पौधे। तो 5 कहते हैं बंजर। वो कहता है मेरी बंजर जमीन के अंदर खजूरों का बाग लगाओ, बाग तैयार होगा, उसका फल खाऊंगा, 1 पो सोना 2 किलो चांदी लूंगा फिर आज़ाद करूंगा। हज़रत सलमान फारसी रज़ियल्लाहु अन्हु जब ये शर्तें सुनी तो परेशान हो गए। परेशान होने के बाद प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साथ फरमाया, ऐ सलमान परेशान क्यों हो? कहा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं एक यहूदी सरदार के पास गुलाम हूँ, मैंने उसे कहा आज़ाद कर दो। वो कहता है मेरी 3 शर्तें हैं वो पूरी कर दो फिर आज़ाद करूँगा। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसने शर्तें ऐसी बताई हैं जो मैं पूरी कर सकता हूँ, आज़ाद दूंगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया, सलमान परेशान ना हो, शर्तें बताओ। कहा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसने पहली शर्त बताई। वो कहता है मेरी बंजर जमीन के अंदर खजूरों का बाग लगाओ, बाग तैयार होगा, उसका फल खाऊंगा, 1 पौ सोना 2 किलो चांदी लूंगा फिर आज़ाद दूंगा। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना उसी बंजर जमीन में बाग तैयार होगा, ना मेरे पास सोना ना चांदी। अगर सोना चांदी होता मैं गुलाम क्यों होता, फिर होता। ना मेरे पास सोना ना चांदी, मैं तो आज़ाद नहीं हो सकता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलमान परेशान ना हो, जाओ उसकी बंजर जमीन के अंदर खड्डे लगाओ,
حضرت سیدنا سلمان فارسی گئے جا کر کھڈے لگائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے ارشاد فرمایا پیارے صحابہ جاؤ کھجور کی گٹلیاں ڈھونڈ کر لاؤ. صحابہ کرام گئے جا کر گٹلیاں ڈھونڈ کر لائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے کہا چلو آج سلمان کا باغ لگاتے ہیں. کھڈے مکمل ہو گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر تشریف فرما ہوئے بنجر زمین والی جگہ پر. آپ نے جا کر اپنے دست مبارک سے گٹلی کھڈے کے اندر رکھتے گئے. حضرت سیدنا علی المرتضی شیر خدا کرم الوجہ الکریم مٹی ڈالتے ہیں. حضرت سیدنا سلمان فارسی پانی ڈالتے ہیں. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری کھڈے پر آخری پودے پر تشریف فرما ہوئے تو حضرت جبریل امین تشریف لاتے ہیں. کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العزت آپ کو سلام بھی دیتے ہیں پیغام بھی دیتے ہیں. کہتے ہیں ذرا پیچھے مڑ کر دو دیکھیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پیچھے مڑ کر دیکھا جو کھڈوں کے اندر گٹلیاں لگائی تھی وہ پودوں کی شکل اختیار کر رہی تھی. قد بھی بڑھ رہا تھا اور ساتھ کے ساتھ پھل بھی لگ رہا تھا. اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کو سچا بنانے کے لیے معجزہ دکھایا. اس باغ کو جنت سے مدینہ پاک میں ڈائریکٹ لگایا. اجوا کھجور جنتی میوہ ہے. اس کے بارے میں چل آگے حدیث پاک پیش کروں گا. باغ تیار ہو گیا. پہلی شرط مکمل. یہودی صدار ہے دیکھا باغ تیار تھا پھل کا ہے. دوسرے دن کچہری پاک لگی ہوئی تھی. صحابہ کرام موجود تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے ارشاد فرمایا اے پیارے صحابہ کسی کے گھر میں کبوتر کا انڈا ہے. ایک صحابی کھڑے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جاؤ کبوتر کا انڈا بھی لاؤ مٹھی پر ریت بھی لاؤ. انڈے کے اندر کیا ہوتا ہے؟ زردی ہوتی ہے. پیلے کلر کی سونے کلر کی ہوتی ہے نا. اور ریت کیسی ہوتی ہے؟ وائٹ. تو کہا جاؤ انڈا بھی لاؤ مٹھی پر ریت بھی لاؤ. وہ صحابی جا کر انڈا بھی لائے ریت بھی لائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انڈے کے اوپر اپنا رحمت والا ہاتھ پھیرا. اپنا لعاب دہن نکالا انڈے کے اوپر لگایا. انڈے کو کپڑے میں باندھ دیا. ریت کے اندر دونوں ہاتھوں کی انگشت مبارک انگلیاں مبارک دبوئیں اور ریت بھی کپڑے میں باندھ دی. چھوٹی سی گٹھری بنا کر حضرت سلمان فارسی نے بھی کہا سلمان اس گٹھری کو لے جاؤ. اس کو آپ نے نہیں کھولنا. اپنے یہودی سردار سے کہنا خود کھول کر لے. جب وہ گٹھری لے کر حضرت سلمان فارسی اپنے یہودی سردار کے پاس گئے تو یہودی سردار کیا کہتا ہے اے سلمان یہ کیا ہے؟ کہا میرے آقا کا کہنا ہے خود کھول کر دیکھ مجھے پتہ نہیں. یہودی سردار نے جب وہ گٹھری کھول کر دیکھی جو انڈا تھا وہ سونا بن چکا تھا. ریت تھی وہ چاندی بن چکی تھی. جب وزن کیا پورے کا پورا 1 پو سونا 2 کلو چاندی نہ ماشا کم نہ ماشا زیادہ. یہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزے ہیں. آپ سراپا معجزہ رحمت للعالمین نبی وما ارسلناک الا رحمت للعالمین. یہودی سردار کیا کہتا ہے اے سلمان آپ بھی سچے خاتم الانبیاء بھی سچے. یہ سونا چاندی بھی آپ لے لو یہ بھی آپ کا ہوا. یہ باغ میں آپ کے نام کرتا ہوں یہ بھی آپ کا ہوا. ہم سب کو لے لو. ہم بھی چلتے کلمہ پڑھتے ہیں مسلمان ہوتے ہیں. سب کے سب کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گئے. یہ ہے حضرت سیدنا سلمان فارسی کے پاک فضیلت. ایک یہ ہے اجوا کھجور جنت کا میوہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک رکھا تھا. اس وقت تو چند پودے تھے. ایک روایت میں آتا ہے 101 دوسری روایت میں آتا ہے 313 303 بھی بولتے ہیں. بہرحال اب آبادی بڑھ چکی ہے. اجوا کھجور صرف مدینہ پاک میں ہوتی ہے. مدینہ پاک سے باہر کہیں نہیں ہوتی کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کو فضیلت دی ہے مدینہ پاک میں. جیسے آب زمزم ہے. آب زمزم مکہ پاک میں ملتا ہے. سعودی حکومت نے کوشش کی ہے کہ آب زمزم کو مکہ پاک سے مدینہ پاک میں ڈائریکٹ پائپ لائن لگائیں اور پائپ لائن سے لائیں. پائپ لائن مکہ پاک سے لے کر مدینہ پاک تک بچھا دی. موٹریں مشینری پلانٹس وغیرہ لگا دی. جب پانی کو کھولا موٹریں مشینری چلائی پانی ہم عائشہ کی مسجد تک آیا. اس کے آگے نہیں چلا کیونکہ اس کے اللہ تعالیٰ نے فضیلت مکہ پاک میں دی ہے. حضرت اسماعیل علیہ السلام نے ایڑی رکھ لی تھی. حضرت جبرائیل علیہ السلام نے پنکھ مارا تھا تو چشمہ جاری ہوا تھا آب زمزم کا. اما حاضرہ نے اس کو روکا تھا زمزم زمزم ٹھہر جا تو پانی وہیں پر رک گیا. تو آب زمزم دنیا میں کہیں جائے گا ٹینکر یا کین کے ذریعے جائے گا ڈائریکٹ پائپ لائن کے ذریعے نہیں جائے گا. ایسے ہی اجوا کھجور صرف مدینہ پاک میں ہوگی. مدینہ پاک سے باہر جو ہوگی کلمی ہوگی اجوا نہیں ہوگی. زیارت آج کے اپنے الٹے ہاتھ پر دیکھیں. یہ سامنے باغ ہے سبز کپڑا لگا ہوا ہے. یہ باغ یہ سبز کپڑا لگا ہوا ہے. پہلے اس کے اندر جانے دیتے تھے. لوگ جاتے مٹی اٹھاتے پتے توڑتے تھے. گورنمنٹ نے پابندی لگا دی. اب یہاں پر بریک لگانا بھی 1000 ریال کا فائن ہے.
تو یہ باغ ہے, جگہ وہی ہے, پودے تبدیل ہوتے رہتے ہیں, 1400 سال گزر چکے ہیں. اس کے آگے جو خالی میدان پر ہے نا, خالی پلاٹ, اسی کا نام ہے خاک شفا. وادی بطحان بھی کہتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وادی بطحان, یہ بھی جنت کی وادیوں میں سے ایک وادی ہے. اور خاک شفا کیوں کہتے ہیں؟ میں نے آپ کو بتایا مدینہ کا پہلا نام تھا یثرب. انشاءاللہ سب کو بھی بتاؤں گا, جتنا اللہ تعالیٰ نے مجھے علم دیا ہے سب کچھ بتاؤں گا. یثرب کے معنی ہے بیماریاں, تکلیفیں, تکلیفوں والا شہر تھا. جب سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم مکہ پاک سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف فرما ہوئے تو اس وقت وہ کوہر کی بیماری ہوا کرتی تھی. ادھر مدینہ پاک میں تکلیفیں تھیں, بیماریاں تھیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے ارشاد فرمایا, اے پیارے صحابہ, اسی خالی میدان سے مٹی اٹھا کر اپنے جسموں پر لگاؤ, اللہ تعالیٰ نے اس مٹی کے اندر شفا رکھی ہے. جنگ حنین ہوئی تھی, جنگ حنین میں جو صحابہ کرام زخمی ہوتے, اسی خالی میدان سے مٹی اٹھا کر اپنے زخموں پر لگایا تو اللہ تعالیٰ نے ان کے زخموں کی شفا دی. اسی لیے اس کو بولتے ہیں خاک شفا کا میدان. تو یہ سامنے دیکھیں اپنے الٹے ہاتھ پر, وہ سامنے گاڑیاں کھڑی ہیں, یہ ہے کنواں پیر غرس. وہ سامنے پیر غرس, یہ وہ عربی میں پیر کہتے ہیں کنویں کو, غرس اس کا نام ہے. پیر غرس یہ وہ کنواں ہے جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, حضرت ابو بکر صدیق نے, اے صدیق, جب میرا آخری وقت ہو, جب میں اس دنیا سے پردہ فرماؤں, اسی کنویں سے پانی لے کر مجھے غسل دینا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا سے پردہ فرمایا تو اسی کنویں سے پانی لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دیا تھا. یہ ہے پیر غرس. اس کنویں پر پہلے گاڑیاں جاتی تھی ہماری, پہلے تو بند کر دیا تھا گورنمنٹ نے, اب تقریباً 7-8 مہینے ہوئے اس کو پھر دوبارہ شروع کر دیا ہے. تو پہلے صبح کے ٹائم کھلا ہوتا تھا, جب سے یہ مدرسے کھلے ہیں تو انہوں نے پھر یہ بند کر دیا ہے. فجر کے بعد بند ہوتا ہے, دوپہر کے بعد 2 بجے کے بعد یعنی عصر کے قریب یہ کھلتا ہے, اور رات کو 10 بجے تک یہ کھلا رہتا ہے. 2 بجے سے کھلتا ہے, اوپن ہوتا ہے 10 بجے تک. اگر کوئی آنا چاہتا ہے تو پیدل یا ٹیکسی پر آ کر اس کی زیارت بھی کر سکتا ہے, پانی بھی پی سکتا ہے. اب ہم جا رہے ہیں مسجد قباء, اسلام کی پہلی مسجد جو تقوی اور پرہیزگاری سے تعمیر ہوئی, متقی پرہیزگار لوگوں کے لیے. یا صدیق مسجد جمعہ شریف. تو آنے والی جو زیارت ہے وہ ہے مسجد قباء, اسلام کی پہلی مسجد. پہلے مسجد اقصیٰ تھی, بیت المقدس جو فلسطین میں ہے, اور مسجد اقصیٰ ہے, پہلے وہ تھی. اس وقت اسلام نہیں آیا تھا. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت, اسلام کی پہلی مسجد, مسلمانوں کی پہلی مسجد مسجد قباء. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر تشریف فرما ہوئے تو آپ نے اپنے دست مبارک سے رحمت والے ہاتھوں سے مسجد قباء کا سنگ بنیاد رکھا, پہلا پتھر رکھا اور مسجد قباء کو تعمیر کیا. جب مسجد قباء تعمیر ہو گئی تو صحابہ کرام پریشان ہو گئے, رنجیدہ ہو گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے ارشاد فرمایا, اے پیارے صحابہ کیوں پریشان ہو؟ کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہجرت سے پہلے ہم مکہ پاک میں تھے. ہجرت سے پہلے ہم مکہ پاک میں تھے, وہاں پر خانہ کعبہ کا طواف کرتے تھے, صفا مروہ کرتے تھے, حج کرتے تھے, عمرے کرتے تھے, قربانیاں کرتے تھے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جب سے مکہ پاک چھوڑ کر ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف فرما ہوئے تو مکہ پاک والی تمام عبادتیں ہم سے رہ گئی. اب جو لوگ مکہ میں رہتے ہیں وہ عبادتوں میں ہم سے آگے ہو جائیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سنا تو خود بھی پریشان ہوئے. بات تو صحیح ہے نا صحابہ کرام کی کہ مکہ پاک والی باتیں چھوٹ گئی ہے نا. جب آپ کی پریشانی کا وقت آتا ہے تو اللہ رب العزت کو اچھا نہیں لگتا. اللہ رب العزت کو اپنے محبوب سے اتنا پیار تھا کہ تھوڑی سی بھی پریشانی اللہ تعالیٰ کو اچھی نہیں لگی, تو اللہ تعالیٰ نے وہی نازل فرما دی. حضرت جبریل امین تشریف فرما ہوئے, قرآن پاک میں آیات مبارکہ آئی, بسم اللہ الرحمن الرحیم, لمسجد اسست علی التقوی من اول یوم احق ان تقوموا فیہ رجال یحبون ان یتطہروا واللہ یحب المطہرین. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا, اے پیارے حبیب آپ پریشان نہ ہو, غم زدہ نہ ہو. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے پیارے حبیب میں قادر مطلق ہوں, کسی کی عبادت قبول کروں یا نہ کروں. دعا کریں اللہ تعالیٰ ہر کسی کی عبادت
زیارتیں حج عمرے قبول و مقبول ہوئے، اور اللہ رب العزت ہمیں بار بار اپنے گھر میں اپنے حبیب کے گھر میں آنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے پیارے حبیب آپ پریشان نہ ہوں، غم زدہ نہ ہوں، میں آپ کے ہاتھوں کی بنائی مسجد قباء کو اتنی بڑی فضیلت دے دیتا ہوں۔ اے پیارے حبیب کہہ دیجئے اپنے امتوں سے جو بھی آپ کا امتی اپنے گھر سے پابند ہوتا ہے۔ ہمارا گھر کون سا ہے؟ اب یہاں پر ہے، ہمارا گھر کون سا ہے؟ جس ہوٹل میں رہتے ہیں، جس روم میں رہتے ہیں، وہ ہمارا گھر ہے۔ اے پیارے حبیب کہہ دیجئے اپنے امتوں سے جو بھی آپ کا امتی اپنے گھر سے پابند ہو کر آپ کے ہاتھوں کی بنائی مسجد قباء میں آئے گا، آ کر 2 رکعت نفل تحیت المسجد قباء ادا کرے گا، اس کو سلام پھیرنے سے پہلے آپ ادھر مقبول عمرے کا ثواب پائیں۔ اتنا بڑا درجہ اللہ تعالیٰ نے۔ ہم خانہ کعبہ میں جاتے ہیں، جا کر طواف کرتے ہیں، صفا مروہ کرتے ہیں، گنجے ہوتے ہیں، عمرے کے مکمل ارکان پیش کرتے ہیں۔ سمجھ تو آ رہی ہے نا باتیں؟ مکمل ارکان پیش کرتے ہیں۔ انسان خطا کا پتلا ہے، اصل سے انسان سے ہی غلطی ہو رہی ہے۔ غلطی سے طواف کا 1 چکر کم ہو جائے، 7 چکر ہوتے ہیں، 1 چکر کم ہو جائے یا زیادہ ہو جائے، صفا مروہ کا 1 چکر کم ہو جائے یا زیادہ ہو جائے، یا کوئی رکن چھوٹ جائے تو ہمارے اپنے دل میں آ جاتا ہے کیا تو غلطی ہو جاتی ہے نا انسان، کیا پتہ ہمارا عمرہ قبول ہے یا نہیں ہے۔ یہاں پر مسجد قباء میں نہ طواف، نہ صفا مروہ، نہ گنجا ہونا، کوئی بھی رکن نہیں ہے، بلکہ اللہ رب العزت نے قرآن میں بھی فرما دیا، اللہ کے حبیب نے بھی فرما دیا کہ جو بھی شخص اپنے گھر سے پابند ہو کر میرے ہاتھوں کی بنائی مسجد قباء میں آئے گا، اگر 2 رکعت نفل تحیت المسجد ادا کرے گا، اس کو سلام پھیرنے سے پہلے مقبول عمرے کا ثواب۔ میں حاجیوں سے روزانہ ریکویسٹ کرتا ہوں، حاجی صاحب یہ مواقع، یہ لمحے، یہ وقت، یہ مقام زندگی میں بار بار نہیں آئے۔ یہ ایسے مقام ہیں انسان اپنی مرضی سے نہیں آ سکتا، لاکھوں کروڑوں کے حساب سے روپیہ پیسہ ہو، جب تک اللہ رب العزت کی رضا شامل نہیں ہے انسان آ نہیں سکتا۔ یہ ایسے مقام ہے، تو وقت ضائع مت کریں۔ جو محسن بھائی، محبوب بھائی ہے آپ کے گروپ انچارج، ان کا جو فرض تھا انہوں نے ادا کر دیا۔ آج آپ کو زیارت کرا دی، ابھی ہے آپ کی اپنی محنت، اپنی کوشش، جتنے دیر بھی آپ کا قیام ہے مدینہ پاک میں، کوشش کیا کریں روزانہ، روزانہ نہیں تو دوسرے دن، تیسرے دن، ایسا آنے جانے والی چیز ہے۔ ٹیکسی والا 2-3 ریال لیتا ہے، اگر آپ گروپ کی شکل میں آئیں گے 2 ریال لے گا ٹیکسی والا آنے کے، 2 ریال لے گا جانے کے، تو روزانہ آ کر 2 رکعت نفل مسجد قباء میں پڑھ جایا کرو۔ یہ مقام ایسے ہیں انسان بار بار نہیں آ سکتا۔ تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے، گاڑی ہماری قریب پہنچ چکی ہے، انشاءاللہ آپ اتارتے ہیں، آپ نے جانا ہے جا کر 2 رکعت نفل تحیت المسجد قباء۔ لیڈیز کا انتظام علیحدہ ہے، مردوں کا علیحدہ ہے۔ گاڑی کا نمبر، گاڑی کا کلر آپ نے یاد رکھنا ہے، گاڑی کی لوکیشن آپ نے یاد رکھنی ہے۔ ابھی رش نہیں ہے، ایسا رش بڑھتا رہے گا تو پھر پاؤں رکھنے کی جگہ بھی مشکل بن جاتی ہے۔ ہماری گاڑی الحمدللہ جلدی آ گئی ہے، تو لیڈیز کا انتظام علیحدہ ہے، مردوں کا علیحدہ ہے۔ میری کوشش یہ ہے کہ گاڑی ہماری آگے رہ جائے، رش ہمارے پیچھے رہ جائے، نہ رش میں پھنسیں کہ نہ ہماری زیارت کو رہے۔ تو کوشش کرنا ہے، وقت کی پابندی کرنی ہے۔ باڈی کے اوپر نمبر لکھا ہوا ہے 200 یعنی 200، ٹھیک ہے نا؟ تو گاڑی کا کلر بھی آپ نے یاد رکھنا ہے۔ برکا کمپنی، ایک کمپنی کی کئی گاڑیاں ہوتی ہیں، اگر نمبر یاد رکھیں گے تو ہماری کوئی بھول نہیں ہوگی انشاءاللہ۔ تو اپنے اپنے ساتھیوں کو ساتھ لے کر جانا ہے، لیڈیز کو آپ نے بتانا ہے کہ نوافل پڑھ کے آپ نے کہاں پر رکنا ہے، ان کو ساتھ لے کر آنا ہے۔ 2 رکعت نفل تحیت المسجد قباء، اگر یہ الفاظ نہیں آتے تحیت المسجد کے، پریشان نہیں ہونا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو بھید بھاگوں میں جانتا ہے۔ انما الاعمال بالنیات، انسان کا عمل کا دار بتا دیا پڑتا ہے۔ نیچے اترے میں آپ کو راستہ، ادھر سے جائیں، سیدھے اسی راستے سے جانا ہے، اسی راستے سے واپس جانا ہے، اب وضو بنانا ہے یہاں سے، اسی راستے سے جائیں گے، اسی راستے سے واپس جانا ہے۔
कर रहा प्यार मम्मी मुझे भी एक कैट चाहिए। मम्मी मुझे ना एक पैट चाहिए, एक कैट चाहिए। बनाए थे जब नहीं था इतना, है ना? तो सारा रश हो गया। ये वाली गाड़ियाँ भी हैं यहाँ। आ रही हैं, मेरे को मत रोकना फालतू के। मेरी तरफ से सब हाजी साहबान को मकबूल उम्रे की मुबारकबाद। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज्जत का लाख एहसान के अल्लाह पाक ने इस उम्र से नवाजा। अपने राइट पर देखें, सीधे हाथ पर ये सामने मस्जिद खड़ी है काले पत्थरों वाली, ये है मस्जिद फजर। राइट पर देखें, मोहम्मद सोया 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 सोया, ये काले पत्थरों वाली ये है मस्जिद फजर। ये आपकी खुश नसीबी है, ये भी आपकी ज़ियारत हो गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यहाँ से गुजर हो रहा था, जब इस मकाम पर तशरीफ फरमा हुए तो फजर की नमाज अल्लाह वसल्लम ने इसी मकाम पर फजर की नमाज अदा की। आवाज अब आ रही है? ठीक है। ये है मस्जिद फजर। आप सल्लल्लाहु ने एक बार यहाँ पर फजर की नमाज अदा की है। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद कुबा तामीर की तो उस वक्त मुनाफिक भी थे। बेटे बेटे गेम बंद कर दो, अभी बंद कर दो, बाद में खेलना, रूम पे जाके खेलना बेटे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मस्जिद कुबा तामीर की तो उस वक्त मुनाफिक भी थे। मुनाफिकों ने आपकी बनाई मस्जिद के बिलमुकाबिल एक मस्जिद बनाई थी जिसका नाम उन्होंने रखा था मस्जिद ज़रार। मुनाफिकों की मस्जिद थी, तो उस मस्जिद ज़रार को खत्म करके वहां पर वजू खाना बना दिया, मस्जिद के करीब ही बिल्कुल है। एक यहाँ पर कुआं भी था जिसका नाम था बीर खातम। बीर कुएं को कहते हैं, खातम कहते हैं अंगूठे को अरबी में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उस कुएं पर तशरीफ फरमा होते, अपने पांव मुबारक कुएं के अंदर लटकाते, पानी नीचे से ऊपर आता, आपके कदमों को बोसा देकर नीचे चला जाता। वो कुआं गवर्नमेंट ने बंद कर दिया है। पहले वहां पर फुहारा था, फुहारा भी खत्म कर दिया, अब निशान बाकी नहीं रहा। अब हम जा रहे हैं जबल ओहद, जन्नत का पहाड़। इस्लाम की दूसरी जंग, गज़वा ओहद, जंग ओहद, जहाँ पर 70 सहाबा कराम शहीद हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा हजरत सैयदना अमीर रमज़ान रज़ियल्लाहु अन्हु शहीद हुए। इस्लाम की पहली जंग जंग बदर, दूसरी जंग जंग ओहद। जब कुफार मक्का ने, जरा तवज्जो से सुनना है, जब कुफार मक्का ने ऐलान जंग किया तो आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को जमा किया, मशवरा किया कि जंग कैसे लड़ी जाए और कहाँ लड़ी जाए। सहाबा कराम ने बारी बारी अपना मशवरा दिया। जो नौजवान सहाबा कराम थे उन्होंने मशवरा दिया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जंग मदीना शहर से बाहर लड़ी जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग के लिए ओहद की जगह को मुंतखब किया। अब तो वहां पर आबादी बढ़ चुकी है, पहले कुछ भी नहीं था, पूरा का पूरा खाली मैदान था। एक बड़ा पहाड़ ओहद का पहाड़ था, जिसको जन्नत का पहाड़ भी कहते हैं, सोने का पहाड़ भी कहते हैं। सोने का पहाड़ क्यों कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पहाड़ को दुआ दी है, अगर अहले अरब को कभी फाका पड़ जाए, रेत की तंगी हो जाए, तो उस पहाड़ को खोदेंगे, हाथ लगाएंगे तो वो सोने का बन जाएगा। जन्नत का पहाड़ भी उसी को कहा है, इंशाल्लाह बताऊंगा कि जन्नत का पहाड़ को कहते हैं। और एक बड़ा पहाड़ ओहद का पहाड़, और एक छोटी पहाड़ी आपका नाम है जबल रुमात। अरबी में जबल पहाड़ को कहते हैं, रुमात कहते हैं तीर को। जबल रुमात तीरों वाली पहाड़ी, तीरों वाली पहाड़ी क्यों कहते हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशवरा कबूल कर लिया। 1000 असहाबे कराम का लश्कर मदीना मुनव्वरा से लिया और ओहद की तरफ रवाना हुए। 1000 के दरमियान 300 मुनाफिक भी साथ थे। जब रास्ते में जा रहे थे 300 मुनाफिकों ने साथ छोड़ दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जबल रुमात की पहाड़ी, छोटी पहाड़ी देखेंगे, उसके ऊपर कुछ लोग भी चढ़े होंगे, इंशाल्लाह उसके बारे में बताऊंगा कि उसके ऊपर चढ़ना होता या नहीं चढ़ना होता। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जबल रुमात की पहाड़ी के पास तशरीफ फरमा हुए थे, 700 सहाबा कराम बाकी मौजूद थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 700 सहाबा कराम में से 50 तीरंदाज, जो बेहतरीन निशानाबाज थे, तेज चलाने वाले थे, उनको अलहदा किया और उनको हुक्म दिया कि आप 50 सहाबा कराम, 50 तीरंदाज जबल रुमात की पहाड़ी के ऊपर खड़े हो जाओ, मोर्चा बनाकर। जंग में जीते या हारे, चाहे शिकस्त भी हो जाए,
चाहे ऊपर से परिंदे चीले भी आकर आपको नोच लें, जब तक मेरा हुक्म मेरा बुलावा ना आए उस वक्त तक वो पहाड़ी मोर्चा नहीं छोड़ना। तो 50 सहाबा किराम देर लेकर जबल रुमात की पहाड़ी के ऊपर खड़े हो गए, मोर्चा बन गया। क्यों ऊंचा था ना मोर्चा, जो दुश्मन नीचे से आता सामने उनको नजर आता तो फिर तीरंदाजी होती, इसीलिए मजबूत मोर्चा था। तो 50 सहाबा किराम मोर्चा बनाकर खड़े हो गए, जंग शुरू हो गई, मुसलमानों को जंग में फतह हो रही थी, कामयाबी हो रही थी। हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस वक्त ईमान नहीं रहे थे, उस वक्त कलमा नहीं पड़ा था। हजरत खालिद बिन वलीद कुफार की तरफ से जंग लड़ रहे थे, कुफार की फौज की कमांड कर रहे थे। हजरत खालिद बिन वलीद ने देखा कि मुसलमानों को जंग में फतह हो रही है, कामयाबी हो रही है। हजरत खालिद बिन वलीद ने जितनी भी जंगें लड़ी हैं कभी शिकस्त नहीं खाई, बहुत जंगजू थे। तो उन्होंने देखा कि मुसलमानों को जंग में फतह हो रही है, कामयाबी हो रही है, तो उन्होंने जंग का रुख तब्दील करने के लिए एक पॉलिसी अख्तियार की कि अपना कुफार का लश्कर मैदान जंग से वापस बाहर बुला लिया। मैदान जंग खाली हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असहाबा किराम को हुक्म दिया था कि मेरे हुक्म के बगैर ये मोर्चा नहीं जोड़ना। तो मैदान जंग जब खाली हुआ, जो 50 तीरंदाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहाड़ी के ऊपर नस्ब किए थे और उनको हुक्म दिया था कि मेरे हुक्म के बगैर मोर्चा नहीं जोड़ना, उन 50 सहाबा किराम ने देखा कुफार तो मैदान जंग छोड़कर भाग चुके हैं, मैदान जंग खाली है, हम जंग कैसे लड़े। उन्होंने समझा शायद हमने जंग जीत ली है। इसी शायद के बिना पर 50 में से 40 तीरंदाज वो पहाड़ी छोड़कर नीचे उतरे, माल गनीमत इकट्ठा करने मसरूफ हो गए। 10 सहाबा किराम बाकी पहाड़ी पर मौजूद थे। हजरत खालिद बिन वलीद ने देखा कि मुसलमानों ने वो मोर्चा छोड़ दिया, जो मजबूत मोर्चा था, मोर्चा छोड़ दिया है। तो उन्होंने फिर अपना कुफार का लश्कर वापस मैदान जंग में बुलाया और जबल रुमात की पहाड़ी के पीछे से घूमते हुए, पहाड़ी के पीछे एक दरा था, बड़ा गेट था, उसको तोड़ा, ऊपर चले गए। जो 10 सहाबा किराम थे पहले उनको जाकर शहीद किया, फिर नीचे उतरे, घमसान की जंग हुई, 70 सहाबा किराम शहीद हुए, मुसलमानों का बहुत बड़ा नुकसान हुआ जंग में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा हजरत सैयदना अमीर हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु इसी जंग में शहीद हुए थे। इस्लाम की पहली जंग जंग बदर, जंग बदर के अंदर हिंदा नामी औरत, अब हम कहेंगे हिंदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, क्यों बाद में ईमान लेकर आए थे। हिंदा के अबू सुफियान की बीवी थी, रिश्ते में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चची भी दूर की लगती थी। तो हिंदा के भाइयों को, उत्बा और शेबा को हजरत सैयदना अमीर हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु बदर की जंग में कत्ल किया था, पहली जंग में। तो हिंदा ने अपने भाइयों की मौत का बदला लेने के लिए कसम उठाई थी कि मैंने हजरत सैयदना अमीर हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु को शहीद कराना है, उनका कलेजा मुबारक निकाल कर चबाऊंगी और उनके बोटियों का हार बनाकर अपने गले में पहनूंगी। ये उसने कसम उठाई थी हिंदा ने। जब ये दूसरी जंग हुई, जंग उहद, तो हिंदा एक वैशी गुलाम को खरीद कर लाई, उसे लालच दिया कि तूने हजरत सैयदना अमीर हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु को शहीद करना है, मैं तुझे इनाम से भी माला माल कर दूंगी और तुझे आजाद भी कर दूंगी। वो वैशी आया जंग में, उसने आकर हजरत सैयदना अमीर हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु पर पीछे दबा के छुप कर, सामने कोई भी नहीं आ सकता था। असदुल्लाह आपका लक़ब था, अल्लाह का शेर। एक पत्थर पड़ा था, पत्थर के औले में बैठकर उसने निशाना बांधा, हजरत सैयदना अमीर हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु को पीछे से वार किया, उनको नेज़ा मारा, शहीद किया। हिंदा ने हजरत सैयदना अमीर हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु का सीना मुबारक चाक किया, कलेजा मुबारक निकाला, कलेजा दबाया, नाक कान गले के टुकड़े काटे, बोटियों का हार बनाकर उसने अपने गले में पहना। हिंदा ने अपनी कसम पूरी की। जब हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला कि मेरे चाचा हजरत सैयदना अमीर हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु शहीद हो चुके हैं, आपने जब अपने चाचा को देखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने रोए कि इससे पहले कभी नहीं रोया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आंसू मुबारक इतने बहे कि आपके आंसू मुबारक से आपकी रेश मुबारक, दाढ़ी मुबारक तर हो गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम को हुक्म दिया कि मेरे चाचा हजरत सैयदना अमीर हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु के टुकड़े जमा करो, उनको जन्नतुल बकी में लेके जाते हैं, वहीं पर मदफून करेंगे। सहाबा किराम ने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस जंग में मुसलमानों का बहुत बड़ा नुकसान हुआ है, टुकड़े बहुत ज्यादा बिखरे पड़े हैं, हमें नहीं पता कौन सा टुकड़ा आपके चाचा सैयदना अमीर हमजा का होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, टुकड़ा उठाओ, अपने कान के साथ लगाओ, जिसमें से आवाज आए शहादत की, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, वो टुकड़ा मेरे चाचा सैयदना अमीर हमजा का होगा। असहाबा किराम ने टुकड़े जमा कर लिए।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کو جنت البقیع میں لے جانے کی تیاری کر لی. جو احد کا پہاڑ ہے، جنت کا پہاڑ بہت بڑا پہاڑ ہے، اس کی تقریباً 6 سے 7 کلومیٹر لمبائی ہے، 2 سے 3 کلومیٹر چوڑائی ہے. اگر اس کا اوپر سے جہاز کے تصویر بنی ہوئی دیکھیں، جیسے محمد لکھتے ہیں ویسے محمد لکھا ہوا ہے جنت کا پہاڑ. اللہ تعالیٰ نے اس احد پہاڑ کو چلنے کی بھی طاقت دی، بولنے کی بھی طاقت دی. وہ پہاڑ چلنے لگا، بولنے لگا، کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ اپنے چچا کو جنت البقیع میں لے کے جائیں گے تو میں بھی آپ کے ساتھ جنت البقیع میں جاؤں گا، ورنہ آپ اپنے چچا کو اور 70 کے 70 شہداء کرام کو یہیں پر سلا دو، میری گود میں، میرے دامن میں، تاکہ قیامت تک جتنے بھی آپ کے امتی آئیں گے آ کر آپ کے چچا سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر پاک پر زیارت کریں گے، سلام پیش کریں گے، دعا مانگیں گے اور میری بھی زیارت کریں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کو سید الشہداء کا لقب دیا، یعنی سب شہیدوں کے سردار. حضرت سیدنا امام حسن، حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ہیں جنت کے شہزادے، جنت کے پھول. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ہیں سب شہیدوں کے سردار. سید الشہداء کا لقب دیا اور 70 کے 70 شہداء کرام کو یہیں پر احد کے دامن میں گود میں یہیں پر مدفون کر دیا، یہیں پر سلا دیا. ہم جائیں گے انشاءاللہ، 4 دیواری بنی ہے، جالیں لگی ہیں، اندر 70 شہداء کرام آرام فرمائیں. جائیں گے شہداء پر قبروں کی ان کی زیارت کریں گے، سلام پیش کریں گے، دعا مانگیں گے، جنت کے پہاڑ کی بھی نیچے سے کھڑے ہو کر زیارت کریں گے، جبل رماد کی بھی زیارت کریں گے. انشاءاللہ پھر ادھر سے واپسی جائیں گے، پھر جائیں گے مسجد قبلتین، وہاں پر جا کر 2 رکعت نفل پڑھنے. یہ تحیۃ المسجد کا اجر بہت بڑا ہے، انشاءاللہ آگے بتاؤں گا کہ اس کا اجر کتنا بڑا ہوتا ہے. تو آپ کو پہلے میں آپ کو بتا دوں، چھوٹی پہاڑی جو آپ دیکھیں گے نا جبل رماد، یہ سامنے ابھی آ رہا ہے پہاڑی بڑا احد کا پہاڑ ہے، اپنے الٹے ہاتھ پر دیکھیں. چھوٹی پہاڑی جبل رماد آپ دیکھیں گے، اس کے اوپر کچھ لوگ چڑھے ہوں گے جبل رماد پر. اس کے اوپر نہیں چڑھنا ہوتا. کیوں نہیں چڑھنا ہوتا؟ کہ اس کے اوپر 10 صحابہ کرام شہید ہوئے ہیں، ان کا پاک لہو لگا ہے. ہم صحابہ کرام کے پاؤں کی خاک بھی نہیں ہے، ہمیں نہیں پتا صحابہ کرام کا پاک لہو کون سی جگہ پر لگا ہے. اوپر جائیں گے تو بیعت میں شمار ہوں گے. دوسرے نمبر پر آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسی جبل رماد کے فرم کو ایک پتھر مارا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی مبارک پر لگا. دوسرا پتھر مارا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک میں اسی پہاڑی کے اوپر شہید ہوئے تھے. اس لیے اس کے اوپر نہیں چڑھنا. جو لوگ چڑھتے ہیں نا وہ کون سے ہوتے ہیں؟ کسی ہم زبان کے ساتھ نہیں آتے زیارت کے لیے. ٹیکسی والا، چھوٹی گاڑی والا کچھ بھی نہیں بتاتا ہے. کسی سعودی کے ساتھ یا کسی اور زبان والے کے ساتھ آتے ہیں تو وہ بتاتا نہیں ہے، وہ صرف گھماتا ہے آ کر. ان بیچاروں کو پتہ نہیں ہوتا، وہ اس کے اوپر چڑھ جاتے ہیں. اس لیے میں آپ کو حاجیوں کو میں روزانہ ریکویسٹ کرتا ہوں اس کے اوپر نہیں جانا. جو جانا چاہے گا میں کسی کو روکتا بھی نہیں، کیونکہ ہر کسی کا گناہ ثواب اپنا ہوتا ہے. تو حق بات جو ہوتی ہے میں انشاءاللہ بتا دیتا ہوں. پہلے یہاں پر سعودی حکومت اسپیکر لگا ہوئے تھے، اناؤنسمنٹ ہوتی تھی اسپیکر میں کہ اس پہاڑی کے اوپر نہیں جانا. عربی زبان میں بولتے تھے، لوگ نہیں سمجھتے تھے، پھر انہوں نے بند کر دیا. اب گائیڈ سارے بولتے ہیں اور جن کو نہیں بولتے وہ بیچارے چڑھ جاتے ہیں. ایک اور بھی ہوتے ہیں جن کو ادب اور احترام کا پتہ نہیں ہوتا ہے، وہ صرف انجوائمنٹ والا ذہن رکھتے ہیں، سیر و تفریح والا. اچھے برے کا پتہ نہیں ہوتا، کیوں بتانے والا نہیں ہوتا تو کیسے ان بیچاروں کو پتہ چلے. اس لیے اس کو پتہ نہیں جانا. ہم جائیں گے، میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ جاؤں گا، گروپ کی شکل میں جائیں گے. جا کر شہداء پر، شہداء کے بارے میں انشاءاللہ وہاں پر اور بھی آپ کو بتاؤں گا کہ کہاں کہاں کون سی قبریں ہیں. 2 قبریں بڑی سن آئی قدام پر سیدھا انشاءاللہ بتاؤں گا. اما جی بیٹھ جاؤ، گر جاؤ گے، بریک ہوتی ہے، خطرناک بریک ہوتے ہیں. ایک بار میں بھی گرا ہوں، یہ میرے بازو اوپر نہیں جاتا ہے. تو انشاءاللہ شہداء کے بارے میں بتاؤں گا، جنت کے پہاڑ کے احد کے بارے میں بتاؤں گا کہ اس کو جنت کیوں کہتے ہیں. اور جہاں سے یہ پہاڑ پھٹا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے دامن میں چھپایا تھا، اس جگہ کی آپ کو زیارت کروں گا انشاءاللہ. میں ساتھ ہی جاؤں گا. یہ سامنے دیکھیں اپنے الٹے ہاتھ پر، یہ پہاڑی آگے چھوٹی پہاڑی، یہ ہے جبل رماد، تیروں والی پہاڑی، جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم 50 تیر انداز نصب کیے تھے. یہ چھوٹی پہاڑی
اور دیکھیں گاڑیاں چاروں طرف سے ہیں, ہزاروں کی تعداد میں گاڑیاں ہیں, ہزاروں یا لاکھوں کی تعداد میں لوگ ہیں. اگر اس کے اوپر چڑھنا ہوتا تو پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں ہوتی. یہ چند لوگ چڑھے ہوئے ہیں, یہ وہی لوگ چڑھتے ہیں جن کو بتانے والا کوئی نہیں ہوتا ہے. تو انشاءاللہ میں ساتھ چلتا ہوں, آپ کو جا کر زیارت بھی کراتا ہوں, سلام بھی پیش کریں گے, دعا بھی مانگیں گے, اس کے بعد انشاءاللہ جائیں گے مسجد قبلہ ہے. تحیۃ المسجد کا اجر آپ کو بتا دوں, تھوڑا سا یہ بھی بتا دوں, بہت بڑا اجر ہے, نہیں پتا رہا ہماری. چلو پھر ادھر سے جائیں گے, واپس جائیں گے, پھر آگے انشاءاللہ بتاؤں گا تحیۃ المسجد. کیوں ابھی گاڑی پہنچ چکی ہے, اترتے ہیں ایک ساتھ چلتے ہیں, جا کر شہداء پر سلام بھی پیش کرتے ہیں, دعا بھی مانگتے ہیں. میں اس کو راستہ بتا دوں گا. تو اس کے بارے میں ہم آگے نیکسٹ بلاگ میں پتہ جانیں گے کہ کیا ہے اور یہاں کی فضیلت کیا کیا ہے, یہاں کون سی مسجد ہے, اور یہ جو پہاڑ ہے اس کے بارے میں تو آپ نے ڈیٹیل میں سن لیا. انشاءاللہ آگے نیکسٹ بلاگ میں بنے رہیے تاکہ اس کے بارے میں اور ڈیٹیل سے تفصیل سے آپ کو پتہ چل سکے. تو ملتے ہیں نیکسٹ بلاگ میں, تب تک کے لیے ڈو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب ٹو مائی چینل, اور دعاؤں میں یاد رکھیں, اور اگر آپ نے دھیان سے نہیں سنی تو دوبارہ دھیان سے ضرور سنیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ, دعا میں یاد رکھیے گا. اسٹے ٹیون. ہاں